शादी करूं। आई एम सो सॉरी, लेकिन मैं ये शादी नहीं कर सकती। तुम ऐसे ये ख्वाब नहीं छीन सकती। बोलो कौन है वो? हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते।
اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔
हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते।
اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی سوتیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے سوتیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی سوتیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے سوتیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی سوتیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے سوتیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی سوتیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے سوتیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔
हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सुतीली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सुतीले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सुतीली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सुतीले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सुतीली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सुतीले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सुतीली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सुतीले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सुतीली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी, वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सुतीले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते।
اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی ستیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے ستیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔
हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। और फिर वो बाद में और दूसरी तरफ रेहान के घर वाले भी मान जाते हैं कि तुम्हारा रिश्ता इल्म से होगा, लेकिन कासिम जो है वो बोलता है कि अगर तुमने मेरी मर्ज़ी की शादी नहीं की तो मैं तुम्हारी माँ को तलाक दे दूँगा। फिर वो मजबूरन रेहान के घर जाके उसे मना करती है कि तुम नहीं आना, तो वो आगे से बोलता है कि क्यों। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। हाय गाइस, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इस ड्रामे बोझ में आपने देखा कि कासिम जो है अपनी सौतेली बेटी को बोलता है कि तुम शादी करोगी वो भी मेरी मर्ज़ी की, लेकिन वो बोलती है कि मुझे कोई और लड़का पसंद है, मैं आपकी मर्ज़ी की शादी नहीं करूँगी। ये बात उस लड़की की माँ को पता लगती है और वो भी अपने सौतेले शौहर कासिम को बोलती है कि तुम मेरे बेटी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते।
اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی سوتیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی، وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے سوتیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہائے گائز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اس ڈرامے بوجھ میں آپ نے دیکھا کہ قاسم جو ہے اپنی سوتیلی بیٹی کو بولتا ہے کہ تم شادی کرو گی، وہ بھی میری مرضی کی، لیکن وہ بولتی ہے کہ مجھے کوئی اور لڑکا پسند ہے، میں آپ کی مرضی کی شادی نہیں کروں گی۔ یہ بات اس لڑکی کی ماں کو پتہ لگتی ہے اور وہ بھی اپنے سوتیلے شوہر قاسم کو بولتی ہے کہ تم میرے بیٹی کے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے۔ اور پھر وہ بعد میں اور دوسری طرف ریحان کے گھر والے بھی مان جاتے ہیں کہ تمہارا رشتہ علم سے ہوگا، لیکن قاسم جو ہے وہ بولتا ہے کہ اگر تم نے میری مرضی کی شادی نہیں کی تو میں تمہاری ماں کو طلاق دے دوں گا۔ پھر وہ مجبوراً ریحان کے گھر جا کے اسے منع کرتی ہے کہ تم نہیں آنا، تو وہ آگے سے بولتا ہے کہ کیوں؟ تو کیسی لگی آپ کو یہ ویڈیو؟ لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہیں بھولیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔